बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। न्यूज़ 92 HD के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। पानी की एक एक बूंद हमारी रेड लाइन है। भारत राह रास्त पर ना आया तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। शहबाज शरीफ ने कहा कि यादगार फतेह हमारी अज़्म हिम्मत, मुसल्लह अफ़वाज की महारत और बरतरी की अलामत है। मार्का हक में कामयाबी ने कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। वज़ीर आज़म ने मार्का हक में अजीम कामयाबी पर कौम को मुबारकबाद देते हुए फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर को खिराज तहसीन पेश किया। इन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल की क़यादत में हमारी अफ़वाज ने दुश्मन को शिकस्त दी। वज़ीर आज़म ने कहा कि 8 माह के कलील अरसे में यादगार फतह की तामीर फील्ड मार्शल की ज़ाती दिलचस्पी का नतीजा है। यादगार फतह कौमी इत्तेहाद की अलामत है। शहबाज शरीफ ने कहा कि हम जंग नहीं अमन चाहते हैं, लेकिन अमन की ख्वाहिश की कमज़ोरी ना समझा जाए। हम अमन के लिए इज्जत और वक़ार के साथ खड़े हैं। वज़ीर आज़म का कहना था कि दुश्मन मार्का हक में इबरतनाक शिकस्त हमेशा याद रखेगा। पाकिस्तान के पानी की एक एक बूंद हमारी रेड लाइन है। इन्होंने कहा कि भारत अगर राह रास्त पर ना आया तो इसे मुंह तोड़ जवाब देंगे। शहबाज शरीफ ने कहा कि नई नस्ल को तरक्की के नए मौके फराहम करना तरजीह है। पाकिस्तान खित्ते के इस्तेहकाम की अलामत बन चुका है। पाकिस्तान के 79वें जश्न आज़ादी के मौके पर कराची में मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। आज मुल्क भर में 79वां जश्न आज़ादी इंतहाई जोश व खरोश और कौमी जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। दिन के आगाज पर तोपों की सलामी दी गई। नमाज फजर में मुल्क की तरक्की, यकजहती, अमन और खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं की गईं। इस मौके पर कराची में बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब हुई। पाकिस्तान नेवल अकेडमी के चाक और चौबंद कैडेट्स ने एजाजी गार्ड्स के फ्राइज संभाल लिए। हर साल 14 अगस्त को पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स ये जिम्मेदारी संभालते हैं। बानी पाकिस्तान के मज़ार पर पाक बहरिया के एजाजी गार्ड्स में 2 दस्ते शामिल हैं। एजाजी गार्ड्स का एक दस्ता पाक बहरिया के सेलर्स, जबकि दूसरा दस्ता पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स पर मुश्तमिल है। एजाजी गार्ड्स की तैनाती की तकरीब के मेहमान खसूसी कमांडेंट पाकिस्तान नेवल अकेडमी रियर एडमिरल मोहम्मद उमैर ने मज़ार कायद पर फूलों की चादर रखी और फातिहा खानी। 79वां जश्न आज़ादी मिली जोश जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। दिन के आगाज पर तोपों की सलामी दी गई और नमाज फजर में मुल्क की तरक्की, यकजहती, अमन और खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं की गईं। रात 12 बजते ही मुल्क भर में यौम आज़ादी का जश्न शुरू हो गया। मुल्क का हर शहर, हर गली मोहल्ला सब्ज़ हलाली परचम के रंगों में रंग गया। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा और मुल्तान समेत मुल्क के कोने कोने में चिरागा और आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। यौम आज़ादी मनाने सड़कों पर शहरी निकल आए। जगह जगह जश्न आज़ादी पर रैलियां निकाली गईं। सदर आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अस्करी क़यादत समेत सियासी रहनुमाओं ने यौम आज़ादी के मौके पर पूरी कौम को मुबारकबाद पेश करते हुए पाकिस्तानियों पर जोर दिया कि वो जिस भी शोबे में खिदमात अंजाम दे रहे हैं, मुल्क की तरक्की और खुशहाली में अपना भरपूर किरदार अदा करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि अल्लाह ताला के फजल व करम से कौमी तरक्की और खुशहाली का सफ़र रोशन मुस्तकबिल की जानिब तेजी से जारी है, अगरचे इस रास्ते में कई मुश्किलात भी पेश आएंगी। मुसल्लह अफ़वाज ने अपने पैगाम में कहा कि बानियान पाकिस्तान का वियन, जुर्रत और गैर मुतज़लज़ल अज़म आज भी कौम के लिए रहनुमाई का सरचश्मा है। यही वर्षा पाकिस्तानियों को मुल्क के बुनियादी असूलों और कौमी नज़रियात पर कायम रहने की मुसलसल तरगीब देता है। IG सिंध जावेद आला मोढो ने 69वीं यौम आज़ादी के मौके पर मज़ार कायद पर हाजिरी दी। इस मौके पर एडिशनल IGs, DIGs और AIGs, SSPs भी इनके हमराह थे। बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई, दर्जात बुलंदी की दुआ की और फातिहा ख्वानी की गई। बाबा कौम को भरपूर अंदाज में खराज अकीदत पेश करते हुए सलामी दी। इस मौके पर IG सिंध जावेद आला मोढो ने अपने तासुरात भी कलमबंद किए। दूसरी जानिब यौम आज़ादी की शब डिस्ट्रिक्ट वेस्ट पुलिस की जानिब से खसूसी तकरीबात का एहतमाम किया गया। यौम आज़ादी की शब डिस्ट्रिक्ट वेस्ट पुलिस ऑफिस और जिले के तमाम थानों को सब्ज़ हिलाली परचम, बरकी, कमकम और चिरागा से सजाया गया। डिस्ट्रिक्ट वेस्ट पुलिस ऑफिस में SSP तारिक इलाही मस्तोई की जानिब से आज़ादी का केक काटा गया, जबकि अफसरान और जवानों ने कौमी जोश जज्बे के साथ जश्न आज़ादी मनाया। शहरियों की फरमाइश पर जिले के मुख्तलिफ मकामात पर खसूसी आतिशबाजी का भी शानदार मुजाहरा किया गया। SSP वेस्ट तारिक इलाही मस्तोई ने अफसरान और जवानों और अवाम उन्नास को यौम आज़ादी की दिली मुबारकबाद पेश की। डिस्ट्रिक्ट वेस्ट पुलिस ने यौम आज़ादी के मौके पर दिन का आगाज कुरान ख्वानी और शहदा पुलिस की खसूसी दुआ से किया। SSP वेस्ट तारिक इलाही मस्तोई ने यौम आज़ादी के मौके पर डिस्ट्रिक्ट वेस्ट पुलिस ऑफिस में कौमी परचम कुशाई की। SSP वेस्ट तारिक इलाही मस्तोई ने सलामी गार्ड के हमरा कौमी परचम को जनरल सलामी दी, जबकि इस मौके पर ऑफिस स्टाफ ने शिरकत की। SSP वेस्ट तारिक इलाही मस्तोई ने पुलिस अफसरान और एहलकारों की यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि पाकिस्तान
ہماری پہچان اور ہماری شان ہے۔ وطن عزیز کی سلامتی اور امن کے لیے سندھ پولیس کے جوان اپنی ذمہ داریاں بھرپور عزم اور لگن کے ساتھ ادا کر رہے ہیں۔ بعد ازاں SSP ویسٹ نے آفس اسٹاف کے ہمراہ یوم آزادی کا کیک کاٹا، جشن آزادی کی خوشیاں منائیں۔ تقریب کے اختتام پر ملک کی سلامتی، استحکام اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ پاکستان کے 79ویں یوم آزادی کے موقع پر کراچی ویسٹ ڈسٹرکٹ کے چیف رپورٹر ڈاکٹر امجد بخاری نے علاقے کے شہریوں سے 79ویں یوم آزادی کے موقع پر تاثرات کے لیے شہریوں نے کہا کہ پاکستان مختلف قوموں، زبانوں، ثقافتوں کا حسین امتزاج، قومی اتحاد، یکجہتی ملک کی سب سے بڑی طاقت۔ پاکستان کی ترقی خوشحالی کے لیے ہمیں ذاتی مفادات سے بالاتر ہو کر اجتماعی سوچ اپنانا ہوگی۔ یوم آزادی ہمیں ملک کی ترقی، استحکام، خوشحالی کے لیے نئے عزم کے ساتھ آگے بڑھنے کا پیغام دیتا ہے۔ 14 اگست صرف جشن کا دن نہیں، ان محنت کشوں کو یاد کرنے کا دن بھی ہے جو اسی ملک کو سنوارنے کے لیے اپنا آج قربان کر رہے ہیں۔ یوم آزادی پاکستان ہمیں ان عظیم قربانیوں، لازوال جدوجہد اور غیر متزلزل عزم کی یاد دلاتا ہے جن کے نتیجے میں ہمیں ایک آزاد اور خود مختار وطن نصیب ہوا۔ اس تاریخی دن پر ہم تاریخ پاکستان کے شہداء، قومی ہیروز، فورسز اور ان تمام غازیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں جنہوں نے وطن عزیز کی آزادی، سلامتی، خود مختاری اور استحکام کے لیے قربانیاں دی۔ نیوز 92 HG کے نمائندہ ڈاکٹر امجد بخاری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی امجد، بتائیے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جیسا کہ پورے ملک میں جشن آزادی بڑے جوش و جذبے سے منائی جا رہی ہے، آپ کے علاقے میں شہریوں کے کیا تاثرات ہیں، آگاہ کریں۔ جی ہاں، اس وقت ہم موجود ہیں بادشاہ خان چوک، بادشاہ خان فلاور کے نیچے اور فلائی اوور کے نیچے ہم موجود ہیں، اور اس وقت ہم نے تمام عوام سے ان کے خیالات کا اظہار جانا، اور بہت خوش ہے لوگ 14 اگست کی تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں، اور 14 اگست کی بہت بہترین تیاریاں ہو رہی ہیں۔ اور بچے اور بڑے بڑے جو ہے یہ مصروف ہیں، بزرگان، میل فیمیل، ہماری مائیں بہنیں، ہمارے بھائی جو ہمارے محب وطن ہیں، اور وہ بہت ہی زیادہ خوشی ہے 14 اگست کے لیے کہ جی ہمیں فخر ہے، ہم فخر پاکستان ہیں، اور ہمیں فخر ہے اپنے پاکستان ملک کے اوپر، اور اپنا فخر ہے اپنے پاک فوج کے اوپر، اور فخر ہے ان شہداؤں پر جنہوں نے قربانیاں دی ہیں اور آج ہمارے لیے ہمارا ملک آزاد کیا، اور ہم آج آزاد ملک میں پیدا ہوئے اور کسی کے غلام نہیں۔ اور بالکل ہمارے ملک کے جو حالات ہیں وہ بالکل ناقص سے ناقص ہوتے تر جا رہے ہیں، غریب سے غریب مزید غریب ہوتا تر جا رہا ہے، اور امیر مزید امیر ہوتا جا رہا ہے۔ لیکن اس بات کا گلہ شکوہ ہم چھوڑ دیں گے، کیونکہ ہم ایک پاکستانی ہیں۔ انشاءاللہ سب کو اللہ رب العزت اپنی در سے نوازے گا، اور پاک پروردگار ہمارے ملک پاکستان کو خیریت و عافیت سے رکھے، دشمن کی نظر سے بچا کے رکھے، اور ہمارا ملک پاکستان، اس کے ہم جتنے بھی ہمارے پاکستانی ہمارے ملک وطن دوسرے ملکوں میں ہیں، ان سب کو ہم 14 اگست کی بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔ جی کو بڑا دھچکا، آئرلینڈ فٹ بال ایسوسی ایشن نے حمایت واپس لے لی۔ آئرش فٹ بال ایسوسی ایشن نے فیفا کو خط لکھ کر حمایت واپس لینے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ حالیہ واقعات سے گورننس، شفافیت اور مشاورت پر سنگین خدشات پیدا ہوئے۔ شمالی آئرلینڈ فٹ بال ایسوسی ایشن نے یویفا کے موقف کی حمایت کی۔ اس سے قبل یویفا، کانکاکاف اور ایشین فٹ بال کانفیڈریشن پہلے ہی انفینتونیو پر اعتماد توڑنے کا الزام لگا چکے ہیں۔ یہ جانی انفینتونیو کی فیفا صدر کے طور پر چوتھی مدت کے لیے کوشش کو دھچکا ہے۔ واضح رہے کہ ویلز فٹ بال ایسوسی ایشن انفینتونیو کی حمایت واپس لینے والی پہلی ہوم نیشن تھی، جبکہ انگلش فٹ بال ایسوسی ایشن بھی جانی انفینتونیو کی حمایت سے پیچھے ہٹ چکی ہے۔